बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तस्बीह अल्लाह ताला की, दुरूद व सलाम आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। मैं राय आबिद अली खरल रास्त नुक्ता के फ़ोरम से हाज़िर खिदमत। मेरे देखने और सुनने वालों को सलाम। आज का हमारा मौजू है अवाम के मुहाफ़िज़। अवाम को हकूक़ देते हैं या छीनते हैं। इससे कबल हम ज़ेर बहस ला चुके हैं कि किसी भी मुल्क की बका उसकी अवाम से है। मुल्क अपने अवाम के बुनियादी हकूक़ का तयन करता है और यकीनी बनाता है कि ये बुनियादी हकूक़ उनको फ़राहम किए जाएं, और उन बुनियादी हकूक़ और उसके बाद वाले हकूक़ फ़राहम करने के लिए, इस काम के लिए रियासत ऐसे एहलकार, ऐसे अपने मुलाज़मीन तैनात करती है जो रियासत के वफ़ादार होते हैं, जो अवाम के वफ़ादार होते हैं, जो रियासत की हर एक चीज़ से वफ़ादारी रखते हैं। उसके बदले में वो तनख्वाह लेते हैं और रियासत उनको दीगर मराआत फ़राहम करती है। वो अपनी ज़ाती अना पसंद नापसंद ज़मीर से हट कर रियासती फ़राइज़ सर अंजाम देते हैं और रियासत के लिए काम करते हैं, जिसका नतीजा ये होता है कि जुराइम का तदारक होता है। मुल्क में खुशहाली, अमन व सुकून वगैरह आते हैं। अवाम खुशहाल होती है, मतलब मुल्क खुशहाल होता है। जब भी किसी जगह पर शरपसंद अनासर सर उठाएं किसी जुर्म के लिए, किसी जायदाद को छीनने के लिए, या किसी शख्स की जानी, माली, इज़्ज़त, गैरत वगैरह को ख़तरा डालें, तो ये मुलाज़मीन जो कि रियासत ने इसी काम के लिए तैनात किए होते हैं, वो अमन व अमान और मुआशरे को समूथ रखने के लिए अपना किरदार अदा करते हैं। वो अपनी आवाम को ये नहीं कहते कि उसने तुम्हारी माँ को गाली दी है तो तुम भी उसको गाली दे के आता। वो उसका तदारक करते हैं। वो ये नहीं कहते कि तू कैसा आदमी है कि तेरी तो ज़मीन के ऊपर उसने कब्ज़ा कर लिया और तू भाग के उधर मुंह उठा के आ गया, तू भी उसका कोई काम करके आता मेरे पास और मैं तुम्हारा साथ देता। भाई, आपको इस काम के लिए नहीं रखा गया, आपको उस मज़लूम शख्स की मदद के लिए रखा गया है, आपको मशवरे के लिए नहीं रखा गया। तो सरकारी तनख्वाह और दीगर मराआत की फराहमी के इवज़ उनको अवाम की हालत बेहतर करनी है, अवामी खिदमत करनी है। वो सर्वेंट हैं, अवाम के नौकर हैं, अवाम के खादम हैं। अवाम उनकी खादम नहीं है। लेकिन जब कोई मामला फेवरेटिज़म, निपोटिज़म यानी के ऊपर हो और तैनाती ऐसी हो, तो वो अफसर जो रियासत का नुमाइंदा होता है, जिसके बैक के पीछे रियासत की ताकत होती, आम हालात में अगर वो खड़ा हो तो कोई उसको सलाम भी ना करे, उसको सलाम करते हैं क्योंकि उसके पीछे रियासत खड़ी होती है। तो इस चीज़ को वो उलट लेता है, बजाय कि अवाम की खिदमत करने के अवाम से खिदमत कराता है। और कुछ मुफाद परस्त अनासर ऐसे अशख़ास को अपने सियासी मकासद या जराइम के मकासद के लिए इस्तेमाल करते हैं। तो ऐसे अशख़ास ना सिर्फ अवाम की बदहाली का बायस बनते हैं, बल्कि मुल्क की रसवाई का सबब भी बनते हैं। और अगर इंतज़ामिया का कोई शख्स, यानी कि हुकूमत का कोई शख्स या हुकूमत का सरबराह उनको अपना हक़ इस्तेमाल करते हुए तब्दील करता है, ट्रांसफ़र करता है, तो कोई दीगर अदारा उसकी मदद के लिए आ जाता है
اور اس کو تحفظ فراہم کرتا ہے اور باضد ہوتا ہے اور حکم دیتا ہے کہ اس کو اسی جگہ پہ ہی تعینات رہنے دیا جائے۔ بھائی جب وہ عوام کو کوئی فائدہ نہیں دے رہا، ریاست کا کام پرفارم نہیں کر رہا، تو ذاتیات کے لیے رکھ رہے ہیں تاکہ کسی شخص کو ٹارچر کیا جا سکے اور کسی جرائم پیشہ یا مفاد پرست شخص کو تحفظ فراہم کیا جا سکے۔ ریاست کے ملازمین ریاست کے لیے ہوتے ہیں، شخصیت کے لیے نہیں۔ انہوں نے ریاست کو ریپریزینٹ کرنا ہوتا ہے، ریاست کے ساتھ وفاداری کرنی ہوتی ہے۔ اسی طریقے سے اگر ہم جو شہروں میں حفاظتی انتظام کا ذمہ دار ہے ڈپارٹمنٹ پولیس ہے، تو اکثر ہم نے دیکھا ہے کہ اگر ہم پولیس اسٹیشن جائیں، ایس ایچ او کے کمرے میں جائیں، تو اس نے اپنی ٹیبل کے سامنے کوئی کرسی نہیں رکھی ہوتی۔ جو بھی بندہ آتا ہے اپنا مسئلہ لے کے، وہ کھڑا ہو کے ہاتھ باندھ کے، اور چودھری صاحب ایس ایچ او صاحب پیچھے ٹیک لگا کے اپنے موبائل کے ساتھ کھیل رہے ہوتے ہیں۔ یہ تضحیک ہے۔ اس کام کے لیے یہ افسر نہیں اپوائنٹ کیا گیا۔ جرائم کے تدارک کے لیے اور مسائل کے حل کے لیے ہے، اور اس کو یہ بھی اختیار نہیں کیا گیا کہ وہ خود فیصلہ صادر فرمائے کہ جرم کیا ہے، مجرم کون ہے، اور اس کو سزا دے۔ اس کام کے لیے عدالتیں موجود ہیں۔ یہ صرف میں نے پولیس کی مثال دی ہے۔ اسی طریقے سے اگر ہم دیگر اداروں میں پٹوار خانے میں چلے جائیں تو پٹواری نہیں ملتا، تحصیلدار صاحب نہیں ملتے۔ کسی بیمار کو ہاسپٹل میں لے کر چلے جائیں تو کسی کے کان کے اوپر جوں نہیں رینگ رہی، پیشنٹ بے ہوش پڑا ہے، پیشنٹ مر رہے ہیں، وہ اپنا کام کیے جا رہے ہیں۔ تو یہ ہمارے مسائل کا حل اس وقت تک نہیں ہو سکتا جب تک میرٹ کے اوپر سرکاری اہلکاران کی تعیناتی نہیں ہوتی، جب تک سرکاری اہلکاران جس کے وہ مستحق ہیں اس عہدے کے اوپر تعینات نہ کیے جائیں۔ یہ پسند ناپسند اور رشتہ داری کی تعیناتیاں تو یہی گل کھلائیں گی۔ ہمارے ملک میں بہت زیادہ پوٹینشل موجود ہے، بہت زیادہ اچھے لوگ موجود ہیں، بڑے پڑھے لکھے اور ہر معاملے کو اچھے طریقے سے حل کرنے والے اور مسائل کا تدارک کرنے والے لوگ موجود ہیں۔ تعیناتیاں ان کی موجود ہیں، ان کی بھرتیاں موجود ہیں، صرف پراپر جگہ پہ پراپر بندے کو نہ لگانے کی وجہ سے کئی مسائل ہو رہے ہیں۔ امید ہے کہ یہ مسائل جو بھی حکومت ہے وہ میرٹ پر تعیناتیاں کر کے حل کرے گی۔ اگر فورم پر نئے ہیں تو سبسکرائب کے بٹن کو دبائیں، ساتھ لگے گھنٹی کے بٹن کو بھی دبا دیں تاکہ آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اطلاع ملتی رہے۔